बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। दुआ मांगने का तरीका एक ऐसा अमल है कि जो नसीब में नहीं भी होगा ना, वो लिख दिया जाएगा, वो वक्त से पहले ही मिल जाएगा। और बताएं, दुआ मांगने का जिसको तरीका आ गया, गोया उसने दुनिया और आखिरत खरीद कर ली। ये बात बिल्कुल सच है। दुआ मोमिन का हथियार है। बेसिकली नमाज तो पढ़ते हैं लोग, लेकिन नमाज पढ़ने के बाद फौरन उठ जाते और नमाज के बाद अल्लाह से कुछ रुजू नहीं लाते। नमाज को लोग ड्यूटी समझ के पढ़ते हैं। ऐ देखने वालों, ऐ ईमान वालों, इन बातों को गौर से सुनो। शायद तुम इन बातों पे गौर करो। दुआ मांगना, अल्लाह कहता है मुझे अच्छा लगता है जब तू मुझसे कुछ मांगता है, ना मांगने पे ना खुश है। एक वाहिद बादशाह उसको कहा गया, वो आलीशान मकाम उसको कहा गया है, बुजुर्गी रखने वाला कहा गया है ना। ऊपर से अमानतदार है, फिर सरदार है। मजे की बात ये है, दुनिया में कुल कायनात में एक वाहिद अल वाहिद भी उसको कहते हैं कि अकेला है, तन्हा है। वो बादशाह है, कादिर है, मांगने पे खुश है। ये ऐसा बादशाह है, इसके यहाँ दौलत कभी ना खत्म होने वाली है, क्योंकि वो खुद जो ना कभी खत्म होने वाला है, वो हमेशा था और हमेशा रहेगा इक़्तिदार में। एक वाहिद अल्लाह ज़ात है जिसको मौत नहीं आ सकती। मौत को मौत देने वाला अल्लाह है। औलिया अल्लाह चले गए, बुज़ाने दीन चले गए, है ना ये बात। अल्लाह को मौत नहीं आ सकती, है ना। मजेदारी की चीज, कमाल है वैसे, है ना। तो यही तो चीजें होती है। अल्लाह कहता है तुम मेरे साथ जुस्तजू कर, मुझे तलाश कर, मैं क्या हूं। अल्लाह ने बनाई दुनिया इसलिए थी कि मैं जाना जाऊं, पहचाना जाऊं, है ना ये बात। उसने एक मेला लगाया है, ठीक है ना। जैसे हम कोई फंक्शन लगाते हैं, कुछ भी कह लें, किसी मौके के ऊपर कह लें, कोई त्योहार कह लें, जैसे लोग ईद उल मिलाद नबी मनाते हैं, है ना ये बात। एक जश्न का समा होता है, खुशी होती है, आप सल्लम की आमद है। इसी तरीके एक मेला हमने एक सेटिंग की है। ऐसे अल्लाह ताला ने दुनिया बनाई है, समझ रहे बात को। तो अब इस मेले में मांगने का जो तरीका है वो मैं बताऊंगा। ये फन है, शेयर कीजिएगा डाउनलोड करके, या लिंक इसका शेयर कर दीजिएगा। मैं व्यूज के लिए नहीं आ रहा इधर, समझ रहे बात। सदका जारी है, अजर अजीम है। अब दुआ मांगने का तरीका ये होता है, आप चाहे तहज्जुद के टाइम पढ़ें या नमाज फर्ज के बाद पढ़ें। इसके लिए सबसे पहले आपने पाकी का खास ख्याल रखना होगा। मैं हर वीडियो में रिपीट करता हूं, दुआ से भी जो बड़ी चीज है जो उसका साथ देती है, जो दुआ की भी एक रूह है। समझिए थोड़ा सा बात को भी यहाँ पे, यानी कि दुआ की एक रूह है। वो रूह का नाम क्या है? वो है मुत्तकी, परहेजगार। क्या है? मुत्तकी। अब बगैर रूह के हमारा जिस्म अधूरा है। थोड़ा समझिए मामलात को। यकीनन हम ठोस जिस्म रखते हैं, बनावट ऐसी है। अब ये रूह बोल रही है, वो रूह हरकत दे रही है इस जिस्म को, जिसको हम कहते हैं मट्टी से बनाया हुआ एक पुतला। तो इसी तरीके से दुआ की जो रूह है वो मुत्तकी और परहेजगार है। अगर ये रूह नहीं होगी, दुआ मांगने का रत्ती का फायदा नहीं। आओ मैदान में। ये नहीं कि नेक अमल करने वाले सालेहीन, दाएं हाथ वाले, नेक अंजाम किन लोगों का है? कुरान ने बार बार तस्करा कर चुका है। लेकिन तुम सुम्मुला यरजियून में से क्यों हो रहे हो? गूंगे बहरे क्यों हो रहे हो? मुत्तकी और परहेजगार लोगों का अजर अजीम है, नेक अंजाम है। नमाजी का नेक अंजाम नहीं है। आओ मुनाजरा करो, चैलेंज है मेरा ऑल ओवर द वर्ल्ड ना। ओ भाई, रूह तो है नहीं। रूह कौन है? मुत्तकी और परहेजगार। यहीं पे इंसान की जान जाती है, यहीं पे ईमान वाले डगमगा जाते हैं। नेक अमल नहीं करेंगे, ना ना, जरूरत ही नहीं है इनको। नेक काम दिल ही नहीं करता। हाँ, नमाज पढ़ेंगे बाकायदगी के साथ, रज के बेईमान होंगे। खुदा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, मुंह मोमना करतूत काफरा। यही जूते बंदा मारे इनको, जूते। और अल्लाह मारता भी है जूते।
دیکھتے نہیں ہو ان کا انجام کیا ہوتا ہے. بہت کم لوگ نمازی صحیح ہیں جو اس چیز کو سمجھتے ہیں جو عباس بھائی جس طرف متوجہ کرنا چاہ رہے ہیں. یہ نہیں کہ میرے بھائیوں جو سن رہے ہو، جو لوگ دیکھ رہے ہو، کہ دعا کی جو روح ہے نا، وہ متقی اور پرہیز. جب تک اگر میرے اندر بھی متقی پرہیزگاری نہیں ہوگی، بے مقصد ہے میں اللہ کو ٹکرے مار رہا ہوں. کیا مقصد ہے میرا وضو کرنے کا، سر جھکانے کا، اگر متقی ہی نہیں ہوں، میں پرہیزگاری نہیں ہے، میں سوجھ بوجھ نہیں رکھتا، اگر کیا ہے جی ایک نماز پڑھ رہا ہوں بٹ وہ کیا کر رہا ہوں میں. یہ جو سمجھدار، جو صاحب علم والے ہوں گے وہ باتوں کو سمجھ رہے ہوں گے بعض بھی کس طرف لے کے جانا چاہ رہے ہیں. یہ باتیں ہر مولوی نہیں بتائے گا آپ کو. ہاں پتہ روزی بند ہوگی بھائی. اللہ کو جان دینی ہے. یہ فانی ہے، جہاں یہ چلے جانا ادھر سے، یہاں ہمیشہ کے لیے نہیں رہنے آئے بھائی. میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں یہ بات. کیا تم دیکھتے نہیں ہو جب کوئی میت جا رہی ہوتی ہے سڑکوں پہ، گلی محلوں میں، کیا تم غور نہیں کرتے؟ ایک وقت تھا یہ چلتا پھرتا تھا، بولتا تھا، کھاتا پیتا تھا. آج دیکھو سناٹا ہو گیا اس کے ساتھ، ہے نا، غلہ منڈی پہنچ گیا، ہے نا یہ بات. تو اسی طریقے سے جو لوگ سن رہے ہیں، غلہ منڈی جانے سے پہلے آپ نے جانا ضرور ہے وہاں پہ. تو اس لیے میرے تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ جو مقصد میں آپ کو بتانا ہے دعا کا مکمل میں باریکی میں لے کے جانا چاہ رہا ہوں. مجھے اجر آپ لوگوں سے نہیں چاہیے، نہیں. اللہ مجھے روز اجر دے رہے آسمان سے اوپر سے. یہ کس کی طرف سے باتیں آ رہی دماغ میں؟ الواحد کی طرف سے. تو اس لیے دعا کے ساتھ میرے بھائیوں متقی اور پرہیزگار صالح کام کیا کریں، اچھی بات بتایا کریں. کسی کا نقصان ہو رہا اس کو سمجھائیں، اس کو روکیں. اچھی بات بتانا صدقہ جاریہ ہے. نیک عمل کے ساتھ متقی پرہیزگار، سمجھ رہے بات، اپنی نظر میں حیا، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت، سمجھ رہے بات کو. یہ چیزیں اگر کریں گے تو پھر دعا کا بھی اثر ہوتا ہے، دعا ایکٹیو ہو جاتی ہے. اب یہاں میں نے لوگوں کی تقریر میں تھوڑا لیکچر دینا چاہ رہا ہوں، پھر آگے طریقہ بتاتا ہوں نا، تھوڑا سمجھیے. اب یہاں میں کیا دیکھتا ہوں، یہاں الٹی صاحب ہے. درود پاک پڑھو گے وہ دعا کبھی نہیں عرش پہ رکتی جا کے. ہاں آپ وہاں موجود ہوتے ہیں، ہے نا. کیوں جھوٹ بولتے ہو لوگوں کے سامنے؟ شرم نہیں آتی؟ اب میں رج کے غلط کام کروں، متقی اور پرہیزگار نہ بنوں اور نماز اور دعا سے مدد لیتا رہوں، اس کا کیا مقصد ہے جب میرے اندر تبدیلی ہی نہیں آ رہی؟ میں کام تو الٹے ہیں. میں ایک شخص کو دیکھتا کیا ہوں، 5 ٹائم نمازی ہے. میں نے اپنی آنکھوں سے لوگ دیکھے، آپ نے بھی دیکھے ہوں گے. جب اذان آتی ہے تو مسجد میں بھاگ اٹھتا ہے، رج کے رشوت لیتا ہے، رج کے جھوٹ بولتا ہے کلائنٹس کے ساتھ. میں نے کہا پتہ نہیں یار پاگل تو نہیں ہے یہ. رج نماز کے لیے بھاگ اٹھیں گے کیونکہ وہ جو بیٹھا ہوا ہے اندر بیٹھک میں غلط درس دے رہا ان کو بیٹھ کے. صحیح بات بتا لوگوں کو. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، جو اللہ کے خوف سے ڈرتا ہے اس کے لیے 2 باغ 2 جنتیں ہیں. غلط دین نہ پھیلاؤ، صحیح بات بتاؤ لوگوں کو. انجام کن کا؟ متقی پرہیزگار. یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، اٹھیے کھولیے قرآن میں لکھی. تو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں دعا کب اثر ہوتی ہے؟ متقی اور پرہیزگاری کے ساتھ. اب مانگنے کا کیا طریقہ ہے؟ اب مان لیجیے آپ متقی بھی ہو گئے ہیں کئی حد تک، چلو چھوٹے موٹے تو ہلکا پھلکا ہو جاتا ہے، اللہ معاف کر دیتا ہے. بڑے گناہوں سے آپ باز آ جاتے ہیں، جیسے یہ سود خوری ہو گئی، زنا ہو گیا، غیبت ہو گئی، چگلی ہو گئی. یہ بہت بڑے عظیم گناہ ہے. اللہ کے ساتھ شرک ہو گیا، سمجھ رہے بات کو. یہ اور کسی کا ناحق قتل کر دینا، یہ بہت کبیرہ، اس کا کفارہ نہیں ہے. نہیں. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں اس کا طریقہ کار کیا ہے. اب آپ نے ہاتھ اٹھائے ہیں، بعض لوگ ابھی لوگ انہی میں پڑے ہوئے ہیں، ہاتھ یوں کریں یا یوں کریں. کیا میں بولوں؟ اے میرے پاک پروردگار، یہ پاگل تو نہیں ہے لوگ. جی جی جی. اسی طریقے سے اب اللہ سے گفتگو چل رہی ہے نا، کنیکشن ہے اسٹرانگ، اس کو اسٹرانگ کنیکشن کہتے ہیں. اب یہاں الٹ نظام ہے. یہ ابھی داڑیوں کے طول سے، پجاموں کے طول سے باہر نہیں نکل رہے. پگڑی یوں کیوں پہنی ہے؟
किस रंग की पहन यार पागल तो नहीं हो तुम, कि किन हरकतों में फंस गई हो तुम। ये हाथ यूं हो गया थोड़ा सा, ये खोला क्यों था भाई, यूं करेंगे तो ज्यादा मिलेगा, यूं करेंगे तो नीचे गिर जाएगा झोली में। पागल तो नहीं हो आप लोग। और भाई इन लोगों को ना सुना करो। लोगों को मशवरा देते हैं सादा जिंदगी गुजारे, जैसे आपका सल्लम ने सादा जिंदगी गुजारी, साहबा कराम ने सादा जिंदगी को। खुद देखो लैंड क्रूजर में बैठे हुए एसी वाले कमरे में, और हर चौथे दिन उमरा चल रहा है इनका, है ना ये। खुद ऐश की जिंदगी गुजारते हैं। ओए होए, बख्श देता है खुदा उन्हें, बख्श देता है खुदा उन्हें जिनकी किस्मत खराब होती है, वो हरगिज नहीं बख्शे जाते जिनकी नीयत खराब होती है। समझ रहे हो बात को। तो मेरे भाइयों, अब हम आपको बताएंगे जो अल्लाह की तरफ से जो मदद आ पड़ी। अब अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से जो चीज मैं आपको बता रहा हूं, ये बिल्कुल सच और हक है। पहली चीज मालूम हुई, दुआ के साथ मुत्तकी उसकी रूह है, ये वो आपके अंदर आ गई। आप बड़े काम बुराई दूर हो गए, शराब ये वो। समझ रहे बात को। अब दुआ मांगने का तरीका ये है आजिज़ी से, कि आप एक फकीर हैं और हकीर घराने से आपका ताल्लुक है, आप निज्जिस हैं। देखा जाए इंसान दो बूंदों से ही बनाया ना, मर्द और औरत के दरमियान में जो पानी बनता है, जिसको इंग्लिश में अंग्रेजों ने नाम दिया सबम्स, जिसको कहते हैं है ना, मनी, मनी का कतरा जब वो मर्द और औरत की हड्डियों से निकलता है ना, आगे और पीछे से पानी बनता है ना, वो जब आप, उसी से इंसान की तख्लीक हुई है। ये इंसान मर जाता है, पहली तो बात है ना, कुल कायनात का निजाम है। अब आप ये समझिए दुआ करने से पहले कि आप हकीर हैं, आप फकीर हैं, आप मदारी हैं, आप बंगाली हैं, थोड़ा समझिए, ये आपके लक़ब है। और आप एक आलीशान वकार रखने वाला, बुजुर्गी रखने वाला, सच्चा सरदार, फिर ऊपर से अमानतदार देखें। तो मेरे भाइयों, मेरे बहनों, पहले इस चीज को समझिए कि आप एक ऐसी जात के सामने जा खड़े हैं कि आपका अंदर आप पशेमान है। आप अंदर से, पहले तो आपको ना, मुझे बड़ा गुस्सा आ रहा है इधर शदीद किस्म का, मैं वो बात करना नहीं चाह रहा, कि यूं समझ ले आप एक फकीर हैं और अल्लाह से आजिज़ी से दुआ मांगिए, दुआ हाथ उठा के दो, और उसकी रहमतों के बारे में कोशिश कीजिए जानने की, उसकी ताकत के बारे में नहीं। वो कहता है मेरी रहमतों के बारे में पूछ कि मैं कितना रहीम व करीम हूं, और मैं जल्द मान जाता हूं। अब रहीमो करीमो का मतलब ये नहीं है कि आप जो चाहे करते जाए और फिर कहीं अल्लाह तू तो गफूरे रहीम। फिर अगर वो मुकम्मल तरीके से अगर गफूरे रहीम है, मान लेते हैं अगर जो लोग इस तरह बात करते हैं, फिर उसको दूसरा नाम कभी भी नहीं बताना चाहिए था। कौन सा? अल कहार, वो जो कहर नाजिल कर देगा, वो जो बच्चों को बूढ़ा कर देगा। किस तरह बचोगे? नहीं बच सकते। मैं जानता हूं वो पाक और साहिब इल्म वाला है, रहीम करीम जरूर है वो। मैं कौन हूं नौज बिल्ला उसके मकाम पे खलल अंदाजी पैदा करूं? मेरी तो कोई पहचान नहीं। लेकिन वो दूसरी तरफ कहता है बंदे संभल, मैं हूं गफूर रहीम, लेकिन बाद चीजें होती हैं बाद, लेकिन उनमें माफी नहीं होती। तो मेरे जो सुन रहे आजिज़ी पैदा करें, अल्लाह से दुआ करें, ऐ मेरे पाक परवरदिगार, पाक नाम से शुरू करता हूं, तू बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हर तरह की तारीफें तुझी को है, तू ही अल वाहिद है और तू ही अल आखिर है। अव्वल आखिर अल्लाह ही है ना। मैं कभी तेरी जात से मांग के महरूम नहीं रहा। मेरे पाक परवरदिगार, मैं तेरी बारगाह में हाजिर हुआ हूं। मेरे पाक परवरदिगार, मेरे लिए आसानी पैदा फरमा आजिज़ी से। अगर आंखों में आंसू ना आ रहे हो तो रोने जैसा मुंह जैसे होता है वैसा बना ले। एक पशिमानी दिल से, फ्रॉम हार्ट जिसको कहते हैं, वो चीज अपने अंदर लाइए। और अल्लाह से आजिज़ी से, अल्लाह पाक मेरे लिए आसानी पैदा कर। जिस तरह आप आजिज़ी से लोगों से, सॉरी, अल्लाह से आप मुखातिब हैं, अपने अंदर नरम रवैया लाइए। खाली अल्लाह के लिए नहीं, लोगों के लिए भी आसानी। समझ रहे बात को। जिसका इखलाक अच्छा है वो बहुत बेहतरीन इंसान है, पता है। हाँ, इखलाक लाइए अपने अंदर। आजिज़ी से अल्लाह से गुफ्तगू कीजिए नरम लहजे में, मेरे पाक परवरदिगार, तू इल्म वाला है, हम ला इल्म है। तू ऊंची जात है, हम नीची जात है।
تو دیکھنے والا ہے، ہم تو جو تیرے جی میں ہے وہ ہم نہیں جانتے، جو ہمارے جی میں ہے پروردگار وہ تو جاننے والا ہے۔ ہم تیری ذات سے مانگ کے محروم نہیں رہے۔ یا اللہ ہمیں تجھ سے مانگنا اچھا لگتا ہے، تو ہمارا رب ہے، ہمیں فخر ہے کہ تو ہمارا رب العالمین ہے، پالنے والا ہے۔ تو نے ہماری خلقت کی ہے، ہمیں بنایا، تو نے ہی پہلی دفعہ ہمیں بنایا ہے، اور تو ہی ہمیں موت دے گا اور دوبارہ اٹھائے گا، تو قادر ہے۔ یا اللہ ہم سے کوئی بھول ہو گئی ہو یا کوئی چوک ہو گئی ہو تو ہمیں معاف کر دے، تجھے معافی کا عمل بڑا پیارا ہے۔ تو اسی طریقے سے ان کاموں کو کرنے کا لازمی اجر کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو بہتری آئے گی۔ تو جب آپ نے یہ کام کر لیا، فار ایگزامپل دعا کر لی، یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں، جو کربلا میں معصومین شہید ہوئے ان کے صدقے میں یا اللہ میرے لیے خیر فرما۔ ایک تو اپنے لیے دعا مانگا کرے، اور دوسرا یہ اپنے عزیز و قریب کے لیے اور لوگ امت کے لیے۔ قاتل کے لیے کبھی دعا نہ کرنا دعا کے اندر، نہیں کبھی بھی نہیں۔ قاتل کے لیے ہمیشہ کہو، جسے ناحق جو لوگ قتل کر دیتے ہیں، یا اللہ اس پہ دگنا عذاب فرما، اسے ناحق قتل کیا۔ قاتل کے لیے رسوائی ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ قاتل کو کبھی دوست نہ سمجھے، وہ تمہارا دشمن ہے کھلے عام۔ قتل کرنا شیطان کی فطرت ہے، رحمان کی نہیں ہے، سمجھ رہے بات کو؟ تو اسی طریقے سے ہمیں رب العالمین کے ساتھ رہنا ہوگا۔ تو چھپ کے خالی نہیں، دعا کے ٹائم آپ 10 منٹ 15 منٹ دعا میں گزاریے کہ آپ اللہ سے عاجزی کر رہے ہیں۔ جب آپ کا انداز اللہ کو پسند آئے گا نا کہ میرا بندہ کس طرح میرے اپنے لیے دعا مانگ رہا ہے، دوسروں کے لیے دعا مانگ رہا ہے، اس کے دل میں خیال میں کیا چل رہا ہے، وہ باریک بین ہے نا، دیکھ لیتا ہے، تو رحمان کو آپ پہ بڑی خوشی ہوگی۔ پھر اللہ فرمائے گا اس کی وہ جس کے لیے آیا ہے اس کو وہ دور کر دو، وہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ پھر خالی نماز کے لیے دعا نہیں ہوتی کہ اللہ نماز کے لیے کیا کہتے ہیں اویلیبل ہوتے ہیں، یہ غلط کانسیپٹ آپ لوگوں کا۔ اڑتے بیٹھتے جیسے قرآن میں آتا ہے اللہ سے چھپ کے عاجزی سے دعا کیا کرو، یہ قرآن میں ہے بات، تو وہ تمہیں سنے گا۔ اڑتے بیٹھتے کہیں جا رہے ہیں اللہ سے نا گفتگو کیا کریں، گھر میں کمرے میں، اس طرح۔ اب ایک اور یہاں پہ ہمارے کافی بے وقوف لوگ موجود ہیں معاشرے میں، اللہ سے محبت بھی کریں گے، پیار بھی کریں گے، اور رج کے لوگوں کے ساتھ دھوکہ بھی دیں گے، دل آزاری بھی کریں گے، سمجھ رہے بات کو؟ اپنی غلطی نہیں مانیں گے، ایسے بھی لوگ ہیں۔ یہ ہے بے وقوف عقل و پیدل۔ صالح عمل کریں گے، اچھے کام کریں گے، ٹھیک ہے۔ بعض دفعہ کچھ ایسے میل ہوتے ہیں یا فیمیلز ہوتی ہیں وہ شادی بھی نہیں کرتے، کہتے ہیں ہم اللہ کو تو راضی کر رہے ہیں، اللہ نے جو چیز فرض قرار دے دی اس کو ہٹا دیں گے، نیک کام کرنے میں مصروف ہوں گے۔ ایسا نہیں ہے، اللہ کی جستجو رکھا کریں۔ میں یوں سمجھاتا ہوں کہ اللہ سے دعا کرنے کا مقصد محبت اظہار کرنا ہے، اللہ سے محبت کریں، پیار کریں اس سے دل ہی دل میں۔ وہ آپ کا دوست ہے، بڑا پیار کرنے والا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ تمام جو انسانی رشتوں سے جو بڑھ کے جو چیز ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ تم رحمان کو دوست بناؤ، وہ تمہیں کبھی دھوکہ نہیں دے گا، یہ بات سچ ہے۔ جس نے اللہ کے ساتھ دوستی کر لی، ایک تعلق مضبوط کر لیا، تو اللہ تعالیٰ اس کو اجر عظیم دے گا۔ اللہ تعالیٰ الواحد بڑی بہترین ذات ہے، زور آور ہے۔ اگر تم اللہ سے دوستی کر لو نا، یہ بات قرآن سے پوچھ لو، مجھ سے نہ پوچھو، قرآن کو تو قرآن کہہ رہا ہے۔ کلیم اللہ کے نام سنے؟ کون ہے؟ موسیٰ، دوست تھے اللہ کے، نبی تو تھے ہی تھے، پیغمبر تھے ہی تھے، لیکن دوست تھے۔ اللہ ان سے باتیں کرتے تھے، ہے نا بات؟ آپ بھی کر سکتے، کیوں نہیں ہو کر سکتے؟ وہ ایمان لاؤ، وہ جذبہ لاؤ، سب کچھ کام ہوتا ہے۔ رحمان تم سے بات کرے گا جی، اللہ آپ کو محسوس ہوگا باقاعدہ کہ آپ کا دوست، آپ کا چاہنے والا آپ کے ساتھ بیٹھا ہے اس وقت۔ تم اگر اللہ سے، دراصل لوگ اللہ سے دوستی کرنا نہیں چاہتے، مسئلہ یہ ہے، ہیوج پرابلم انڈیا۔ انہوں نے سکھانا ہے
हेलो पापा, हेलो मामा, जिंगर बर्गर फ्राइड राइस, है ना, शवारमा, मिचोरियंस और सूप्स, फ्रेंच फ्रेंचाइज, है ना। मर क्यों नहीं गए तुम ये कल्चर लाते, मर जाना चाहिए था। लोग अल्लाह को नहीं फॉलो करना चाहते। हाँ, उनको मतलब नहीं है अल्लाह से। दरअसल सब्र करो, तुम्हारी खालें उधेड़ी जाएंगी, ना उधेड़े मेरा नाम बदल देना। जिसने रहमान का निजाम कायम नहीं किया वो बर्बाद रहा, जलील रहा। ऐ मेरे पाक परवरदिगार, मेरे लिए और जो लोग सुनने आए, जिन्होंने ये वीडियो देखा, मेरे अल्लाह इनकी खैर फरमा। जो लोग उम्मीद से आते हैं परवरदिगार मेरे पास, मेरे अल्लाह पाक उनके अक्सर काम, मैं नहीं करता तुम्हारे काम, वो अल्लाह कर रहा होता है। जब कोई मुझे करने वाला कोई फोन करता है तो अल्लाह मुझे मालूम करवाता है ये शख्स कौन है, क्या है। ये है ना रहमान, ताकत है, ये उसकी ताकत है, वो बता दे। तो जो कोई हमारे पास उम्मीद लेके आता है तो हम अल्लाह से दरख्वास्त करते हैं, मेरे पाक परवरदिगार, ये अगर तो ये बहुत बदतमीज और खबीस इंसान है, इसको अजाब मुब्तला फरमा। और उसको अजाब मिलता भी है। बदतमीज, फासक, फाजिर लोगों के लिए मेरे पास और अल्लाह के यहाँ कोई अजर अजीम नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला मुनाफिक लोगों पे लानत करता है। कुरान में इसका जिक्र भी है। जो साफ दिल लेके आते हैं हमारे पास, अच्छे तरीके से सीरियस जो लोग होते हैं, तो हम उनके लिए दिल से दुआ करते हैं। और बहुत सारे लोगों को माशाल्लाह अल्लाह ने फैज दिया। वसीला चूंटी, जैसे मैं हर वीडियो में बयान देता हूं कि अल्लाह ने हमें जो लकब दिया वो चूंटी का दिया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की दौर की थी, अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसलिए जो लोग सुन रहे हैं, तो आप इन बातों पे गौर करें कि जो चीज आप लोगों के काम हुए, लोगों को फैज हासिल हुआ है, वो अल्लाह ताला ने आपके काम आसान कर दिए। वरना बंदे की क्या जरूरत है। समझ रहे बात को, अल्लाह ने हमारी इज्जत रखी, आप लोगों के काम हुए। ठीक है, ये दुआ मांगने का मैंने आपको थोड़ा सा लेक्चर दिया है। ऐसा पूरी दुनिया में एक चैनल मुझे दिखा दे, ओनली वन चैनल ऑल ओवर द वर्ल्ड, जो आपको इतनी बारीकी से समझाता हूं। बड़ी बड़ी दाढ़ियों वाले देखोगे, पग्गों वाले देखोगे, ये बातें आपको कोई नहीं बताएगा। सिवाय जो पुराने वक्तों में जो लोग थे, चंद लोग थे ऐसे जो आपको बड़ी बारीकी से समझाते थे। वो अब तो वो दुनिया से चले गए। अब वो दोबारा लोग मेरा नहीं ख्याल आने वाले। तो अपने अंदर आजिज़ी, पहली जो बुनियाद है दुआ की, आजिज़ी। हमें इस वीडियो में क्या बात मालूम हुई, मोरल क्या आया कि आजिज़ी है। अपने अंदर आजिज़ी लाइए, पशेमानी होइए, मुत्तकी परहेजगारी लाइए, फिर दुआ कीजिए, या अल्लाह मेरे लिए कब्र में आसानी पैदा फरमा। परवरदिगार मेरे दुनिया के बादशाह, मुझे बुरी और भयानक और अचानक मौत से मुझे महफूज रखियो। परवरदिगार मेरे लिए आसानी पैदा हो और मुझसे गुनाहों के बारे में पुरतिश ना कीजिए। परवरदिगार मैं तो नहीं दे सकता हिसाब। अल्लाह पकड़ने पे आए तो फिर पकड़, सालेहीन को भी पकड़ सकता है। मैं ये अपनी तरफ से ये बातें नहीं कर रहा, कुरान में लिखी है भाई। उस याद करो मछली वाले पैगंबर को, यूनस को, जब गुस्से की हालत में अपने लोगों से चल दिए। पैगंबर है, गुस्से की हालत में निकले थे, तो उनका ये ख्याल था कि हम उनकी गिरफ्त नहीं करेंगे, और उनको हमने आप पकड़ा। क्या हुआ, 40 दिन तक मछली के पेट में रहे और फिर अल्लाह को पुकारने लगे, या अल्लाह तेरे सिवा कोई मददगार नहीं, तेरे सिवा कोई कारसाज नहीं, या अल्लाह मेरे मुझे इस से यहां से मेरी जान छुड़ा। मैं परवरदिगार तुझसे तौबा करता हूं। मछली वाले पे यूनुस अलैहिस्सलाम की मैं बात कर रहा हूं, जिसका तस्करा अल्लाह ताला ने अपने मुकद्दस कुरान मजीद में इरशाद फरमाया। जी ऐ लोगों, प्यार इखलाक छोड़ो दुनिया में, और कुछ नहीं है इधर। ये मदारी पुणे, ये आशकी माशकी, ये टोपी ड्रामे, मदारी, कोई बेमन। आज आखिरी बात के साथ जाना चाहता हूं, जिन लोगों ने साले अमल दुनिया में नहीं किए, खास तौर पे ये जो अपने आप को फिल्म स्टार देख लें, स्टेज अदाकार देख लें, आज ये लोग बेरोजगार हुए पड़े थिएटरों पे नाच रहे हैं। क्या जिंदगी है ना।
دنیا میں بھی لعنت دیکھ کے جاتے ہیں اور برائی پھیلا پھیلا کے جاتے ہیں خبیث. شرم آنی چاہیے. روزی اللہ دیتا ہے یار، کوئی بھی کام کرو، کیا نہیں دیتا وہ؟ اتنے جو لمبے ہو گئے ہو، چوڑے ہو گئے ہو، ایویں ہو گئے ہو، کیا جب میں چھوٹا سا تھا اس نے مجھے بڑا نہیں بنا دیا؟ میں ایویں بن گیا؟ اللہ روٹی دیتا تھا. کام کوئی بھی کرو لیکن صحیح کام کرو. تو اس لیے صحیح عمل کرنا، دنیا بھی سنورے گی اور آخرت میں اجر عظیم بھی ملے گا. سمجھ رہے ہو؟ ایک اللہ واحد، اس سے محبت کیجئے، بڑا بے نیاز. اس کو کہا گیا اللہ الصمد، بے نیاز ہے نا. قل هو اللہ احد، کہ کہو کہ اللہ ایک ہے. اللہ الصمد مطلب بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد، یعنی کہ اس نے نہ کسی کو جنا، نہ وہ کسی سے جنا، وہ پاک ہے، منزہ ہے ہر چیز سے. ولم یکن لہ کفوا احد، مطلب اس جیسا کوئی نہیں ہے کل کائنات میں. اور آخری بات کے ساتھ جانا چاہیں گے، اپنے بچوں کو عربی میں کم، اردو میں بچوں کو پڑھائیے. عربی آپ کی زبان ہماری زبان نہیں ہے. عربی پڑھنا ثواب ہے، بخشش کا ذریعہ نہیں ہے. یہ ہماری زبان اردو ہے. عرب کے لوگ عربی بولتے تھے، ان کی زبان میں قرآن آیا تھا تاکہ لوگ اس کو سمجھ سکیں. ہم نے قرآن کو مبین، ہم نے قرآن کو عربی میں نازل کیا، تعلمون، تاکہ تم اس کو سمجھ سکو. پاکستان میں 85% الٹ نظام ہے، عربی نادرا کرا رہے ہیں. بیٹا کیا پڑھ کے آیا ہے قرآن؟ کیا کمایا ثواب؟ پتا کھ نہیں. دوسری سے اللہ فرما رہے ہیں یہ جہنم میں کیوں ڈالے جا رہے ہیں؟ یہ ہماری کتاب پڑھتے تو تھے لیکن اس کو سمجھتے نہیں تھے. یہ قرآن حافظ سے ڈالو پہلے ان کو جہنم میں. میرے تمام دیکھنے والوں، قرآن ایک عربی ہے، اس کو اردو میں کیا پیغام آیا ہے اس کو سنو. لیکن یہاں اچھا دوستو، فی الحال میں جانا چاہوں گا، جو سمجھدار ہوں گے وہ تو سمجھیں گے، جو فہم لا یرجعون میں سے ہوں گے، جو گونگے ہیں، جو بہرے ہیں، جو عقل شعور نہیں رکھتے اور سیدھے راستے پہ آ ہی نہیں سکتے کیونکہ ہم نے ان کے دلوں پہ مہرے لگا دی ہیں. اب قرآن اردو میں آپ کو سناؤں، اردو میں آپ کو پورے 30 پارے سنا سکتا ہوں کیونکہ میں نے اردو پہ فوقیت حاصل کی ہے. میں عربی نہیں جانتا، نہیں ہے میری زبان، پروردگار میں اس کو نہیں جانتا. ہاں ثواب نماز میں بعد دفعہ پڑھتا ہوں، اردو میں بھی پڑھ لیتا ہوں. یہ ہے نا بات. مین مقصد ہے اور رب الجلال والاکرام کی تعریف، دل میں تصویر اسی کی ججیے. بڑا حکمت والا ہے، بڑا پاک ہے وہ. میرا رحمان مجھے آواز دے رہا ہے، یا میرے بندے، اب جو جتنا تو نے ان کو سمجھانا تھا تو نے سمجھا لیا، اور جو نہیں سمجھے گا ہم ان کی گرفت کریں گے. ہوپ دان سر دیکھتے رہیے، دل سماتی خزانہ اللہ.